अस्सलाम वालेकुम। मैं जमात नहुम और दोहम की उर्दू की टीचर आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आपने पिछले लेक्चर में हम सुन ली होगी। आज के लेक्चर का आगाज़ हम के अल्फाज मायने से कर रही हूँ। तसव्वुर, ख़याल, देहान, सकत, ताकत, मजाल, हिम्मत, आलम, दुनिया, खपत, इस्तेमाल में आ जाना, बिन तेल, बग़ैर तेल के, तकदीर, किस्मत, वहम, आपस में। कशिश बाहमी, आपस में जोड़े रखने की ताकत, बेशी कमी, इजाफ़ा और कमी, आईने इजाद, बनने का उसूल, कुलियात, कुल की जमा। हम उस नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए। मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी इस हमद में कहते हैं कि अगर अल्लाह ना होता कुछ ना होता, इसका तसव्वुर करने की हम में हिम्मत नहीं है। उसने आसमान जैसी छत और चमकते हुए तारे बनाए हैं जो उसी के हुक्म के ताबे तकदीर से बंधे हुए हैं। वो अपनी हुदूद से आगे बढ़ते हैं और ना पीछे हटते हैं। इन सब के बनने का एक ही उसूल था और इनका बनाने वाला भी एक ही है। ये जहाँ इसकी कुदरत और अज़मत का बेमिसाल शाहकार है, वो मुख्तार कुल है, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। इसकी ज़ात लाजवाल है, इसका नूर व जमाल हर शय में आया है। इस कायनात पर हुक्मरानी का इख्तियार भी सिर्फ़ इसी की ज़ात का हिस्सा है। स्टूडेंट्स, मैं अब आपको शायर के तारुफ़ के बारे में बताऊंगी, जो कि आपको सवाल जवाब से पहले कॉपी में लिखना है और याद भी करना है। मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी, विलादत सन 1844, वफ़ात सन 1917। मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी हिंदुस्तान के शहर मेरठ में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम मेरठ में ही में पाई, फिर अरबी और फ़ारसी के उस्ताद की हैसियत से मेरठ और सहारनपुर के स्कूलों में खिदमत अंजाम दी। आखिर में आगरे में सेंट्रल नॉर्मल स्कूल में उस्तादों को तरबियत देते रहे। वहाँ से रिटायर्ड होकर वापस मेरठ आ गए और यहीं इंतकाल फरमाया। इस्माइल मेरठी का शुमार बच्चों के अहम शायरों में होता है। बच्चों और नौजवानों के लिए बहुत सी इस्लाही और इखलाकी नज़में लिखीं। आपकी शायरी ज़बान की पाकीज़गी और बयान की सादगी का निहायत उम्दा नमूना है। आपकी नज़में हिंदुस्तान और पाकिस्तान की दरसी किताबों में पढ़ाई जाती रही हैं। आपका सारा कलाम कुलियात इस्माइल के नाम से शाया हो चुका है। दरसी किताब में शामिल हम्द इसी कुलियात से ली गई है। तारीफ़ हम्द मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी सन 1844 सन 1917। सवाल नंबर 1, नज़म में छत से क्या मुराद है? जवाब, नज़म में छत से मुराद आसमान है। सवाल नंबर 2, शायर ने ज़ंजीर किसे कहा है? जवाब, शायर ने ज़ंजीर कशिश बाहमी को कहा है। सवाल नंबर 3, लालो गौहर से शायर की क्या मुराद है? जवाब, लालो गौहर से शायर की मुराद सितारे और सैयारे हैं। सवाल नंबर 4, अल्लाह ताला की कुदरत किन बातों से ज़ाहिर होती है? जवाब, अल्लाह ताला जो इंसान का खालिक व मालिक है, मगर इसके बावजूद अल्लाह ज़ाहिरी आँख से दिखाई नहीं देता। इसके अलावा अल्लाह की वो ज़ात जिसका तसव्वुर भी मुहाल है और इंसान की इतनी बेसात नहीं कि वो इतनी आला और अरफा ज़ात को समझ पाए। लिहाजा इन हक़ाइक़ की रोशनी में अल्लाह की ज़ात को समझना इतना आसान नहीं। लिहाजा इसके लिए भी रब ताला ने ख़ुद इंतज़ाम किया। इस दुनिया में बहुत सी ऐसी चीज़ें पैदा की, बहुत सी ऐसी इजादात करवाई जिनकी मदद से इंसान अल्लाह की ज़ात को कुछ तो समझ पाए। लिहाजा यही इजादात अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ कहलाती हैं। मतलूबा नज़्म में अल्लाह की कुदरत जिन बातों से ज़ाहिर होती है वो ये हैं: छत मतलब वसी और अरीज़ आसमान, बिन तेल के चराग मतलब रोशन चमकते तारे, लालो गौहर मतलब सितारे और सैयारे। इन बातों से अल्लाह की कुदरत ज़ाहिर होती है। मरकज़ी ख़याल हम वो नज़्म जिसमें अल्लाह की हम्द व सना बयान की जाए। इस नज़्म में शायर ने अल्लाह की हम्द व सना कुछ इस अंदाज़ में बयान की है कि अल्लाह की ज़ात मामराए अक्ल है। इंसान के तसव्वुर में भी नहीं आ सकता कि अल्लाह की ज़ात क्या है। लिहाजा इंसान अल्लाह के मज़ाहिर कुदरत पर नज़र करके इस ज़ात के बारे में कुछ अंदाज़ा ज़रूर लगा सकता है। जैसे अगर आसमान को देखें तो झिलमिल करते तारे अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की ज़ात की दलील बनते नज़र आते हैं
کہ بنا کسی سہارے کے کس طرح دھرے ہیں، بنا کسی تیل کے کس طرح روشن ہیں۔ اسی طرح زمین کی طرف توجہ کریں، لعل و گوہر مطلب سیارے، درخت، پہاڑ، سمندر اپنے خالق کی خود گواہی دیتے ہیں کہ سب کس طرح اپنے نظام کے تحت حدود کے اندر رہتے ہوئے کام کر رہے ہیں۔ بھلے ان کو چلانے والی ذات نظر نہیں آ رہی، مگر پورا عالم گواہی دیتا ہے کہ اللہ کی قدرت ہی ہے جو سب چلا رہی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی چاہ کے بھی انہیں چلا نہیں سکتا، کیونکہ یہ سب کرنا صرف اللہ کو زیب دیتا ہے۔ تصور تیری ذات کا ہے محال، کسے یہ سکت اور کہاں یہ مجال۔ حوالہ، یہ شعر ہم سے لیا گیا ہے، اس کے شاعر مولوی اسماعیل ملٹری ہیں۔ اس شعر میں شاعر اللہ کی حمد و ثنا، عظمت و بڑائی نہایت خوبصورت انداز میں کر رہے ہیں۔ تشریح، اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور بڑائی یوں بیان کرتے ہیں کہ اے رب، تیری ذات ورا الورا ہے، تیری ذات اور قدرت کے نظارے اس قدر حیرت انگیز ہیں کہ وہ انسانی سوچ میں آ ہی نہیں سکتے، یعنی انسانی سوچ سے بالا تر ہیں۔ الغرض، تیری ذات ورائے عقل ہے، تو انسانی عقل سے لاکھ درجے اعلیٰ و ارفع ہے۔ دکھائی بھی جو نہ دے، نظر بھی جو آ رہا ہے، وہی خدا ہے۔ چراغ ایسے روشن جو بن تیل ہیں، یہ تیری ہی قدرت کے سب کھیل ہیں۔ حوالہ، یہ شعر ہم سے لیا گیا ہے، اس کے شاعر مولوی اسماعیل ملٹری ہیں۔ اس شعر میں شاعر اللہ کی حمد و ثنا، عظمت و بڑائی نہایت خوبصورت انداز میں کر رہے ہیں۔ تشریح، شاعر کہتے ہیں کہ یہ تمام تارے چراغ کی مانند ہیں جو بنا کسی تیل یعنی بنا کسی روشن کرنے والی چیز کے روشن ہیں۔ اے رب، سب تیری قدرت کے ہی نظارے ہیں، یہ سب کچھ تیرے لیے بہت آسان ہے، یعنی سب کچھ تیرے حکم سے ٹھیک ٹھیک بنا کسی سہارے کے ہو جاتا ہے۔ آج سائنس بھی اس بات کو تسلیم کرتی ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کے مظاہر ہیں۔ ہے ان سب کا آئین ایجاد ایک، ہنر ایک ہے اور استاد ایک۔ حوالہ، یہ شعر ہم سے لیا گیا ہے، اس کے شاعر مولوی اسماعیل ملٹری ہیں۔ اس شعر میں شاعر اللہ کی حمد و ثنا، عظمت و بڑائی نہایت خوبصورت انداز میں کر رہے ہیں۔ تشریح، اس شعر میں شاعر اللہ کی حمد و ثنا اور بڑائی یوں بیان کرتے ہیں کہ کائنات کی ہر ایک شے کا خالق و مالک اللہ ہے۔ تمام چیزوں کا بنانے والا، چلانے والا، ایجاد کرنے والا باہنر استاد صرف ایک ذات ہے اور وہ ہے اللہ۔ الغرض، اللہ کی ذات، قدرت کے تمام نظارے، ایجادات اور نظام قدرت حیرت انگیز ہیں اور انسانی سوچ سے بالا تر ہیں۔ سوال، اس حمد میں کل کتنے مصرعے اور کتنے شعر ہیں؟ جواب، اس حمد میں 18 مصرعے اور 9 شعر ہیں۔ سوال، کسی اور نظم کا ایک شعر لکھ کر مصرع اولی اور مصرع ثانی کی نشاندہی کیجیے۔ جواب، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجالا کر دے۔ شعر کے پہلے مصرعے کو مصرع اولی کہتے ہیں، شعر کے دوسرے مصرعے کو مصرع ثانی کہتے ہیں۔ سوال نمبر 5، درج ذیل سوالات میں سے درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیے۔ الف، ایک شعر میں مصرعے ہوتے ہیں 2، 4، 6، 8۔ صحیح جواب ہے 2۔ ب، حمد کے چوتھے شعر میں بن تیل کے چراغوں سے مراد ہے پھول، ستارے، بلب، ہیرے۔ صحیح جواب ہے ستارے۔ ج، اس دنیا کی ہر چیز قائم ہے تدبیر سے، زنجیر سے، تقدیر سے۔ صحیح جواب ہے تقدیر سے۔ د، اس نظم میں لفظ آئین کا مطلب ہے طریقہ، قانون، ضابطہ، اصول۔ صحیح جواب ہے قانون۔ ہ، کائنات میں سب کھیل ہیں ہمت کے، قدرت کے، عزت کے، فرصت کے۔ صحیح جواب ہے قدرت کے۔ آج کا لیکچر یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ دیا گیا کام یاد کرنے اور مکمل کرنے کے بعد مقررہ تاریخ میں اسکول میں جمع کروا دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔